अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ चिकन टिक्का की बहुत ही आसान और ज़बरदस्त सी रेसिपी शेयर कर रही हूँ, जिसको कि हम बग़ैर किसी झंझट, बग़ैर अवन के, बग़ैर तंदूर के बनाएंगे, वो भी फ्राइंग पैन में घर के मसालों से बनाएंगे और रेस्टोरेंट स्टाइल का ज़बरदस्त से चिकन टिक्के बन के तैयार होंगे। और इसको बनाने के लिए मैंने यहाँ पे 4 लेग साइड के पीसेस लिए हैं और उनको इस तरह से हम डीप कट्स लगा लेंगे। और जो बाज़ार में टिक्के मिलते हैं उनमें भी इसी तरह के कट्स होते हैं, तो हमें बिल्कुल बाज़ार के रेस्टोरेंट स्टाइल के टिक्के बनाने हैं। और मैरिनेशन के लिए लेंगे आधी प्याली दही, जो कि हमने पतली नहीं लेनी है, गाढ़ी दही लेनी है। अगर पतली है तो मलमल के कपड़े में डाल के उसका एक्स्ट्रा पानी निकाल लें। 3 से 4 चाय के चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट डालेंगे और 1 खाने का चम्मच डालेंगे भुना कुटा सूखा धनिया, 1 चाय का चम्मच भुना कुटा ज़ीरा और इसके साथ ही डालेंगे आधा चाय का चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा पिसा गरम मसाला। और इसके साथ मैं यहाँ पे डाल रही हूँ नमक 1 चाय के चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा, और 1 चाय का चम्मच डालेंगे चाट मसाला, 1 चाय का चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, 1 चाय का चम्मच कुटी लाल मिर्च, 2 चाय के चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च जो कि कलर के लिए होती है, तीखापन इसमें कम होता है, और आधा चाय का चम्मच हल्दी पाउडर। कश्मीरी लाल मिर्च अगर आपके पास नहीं है तो लाल मिर्च की मिकदार थोड़ी बढ़ा लें, और मिर्चें आप अपने टेस्ट के मुताबिक कम ज़्यादा कर सकते हैं। और कचरी पाउडर लिया है मैंने यहाँ पे 3 से 4 चाय के चम्मच, और ये डालना बहुत ज़रूरी है। ये गोश्त को अंदर तक गलाएगा, अंदर तक कुक करेगा। और ये नहीं है तो आप पपीते का पेस्ट डाल सकते हैं 2 खाने के चम्मच, और इससे जो है गोश्त अंदर तक अच्छी तरह कुक हो जाएगा, अंदर तक अच्छी तरह गल जाएगा। अगर आप ये नहीं डालेंगे तो गोश्त अंदर से कच्चा रह जाएगा, अंदर से पूरी तरह कुक नहीं होगा। नींबू का रस डालेंगे, तो फ्रेश मैंने लीमू जो हैं वो तोड़े हैं, उनका हम रस डालेंगे। 3 लीमू का रस डाल लेंगे, तकरीबन 3-4 खाने के चम्मच हमने लीमू का रस डालना है, और इससे बहुत मज़े का फ्लेवर आएगा। और अच्छी तरह से इसको मिक्स करेंगे। अगर आपको मेरी रेसिपी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना मत भूलिएगा। अगर आपने चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन दबाएंगे तो आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेंगी। यहाँ पे मैं डाल रही हूँ ऑरेंज फूड कलर, ज़र्दा रंग। ये ऑप्शनल है, लेकिन इससे जो है बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल के कलर के हमारे टिक्के बन के तैयार होंगे। कलर बहुत अच्छा आएगा, अगर आप नहीं डालना चाहते तो मत डालें। और फूड कलर जो है वो अच्छी कंपनी का यूज़ किया करें। आप हस्बे ज़रूरत जितना आपको कलर पसंद है उतना इसमें आप फूड कलर जो है वो डाल सकते हैं। इसके बाद हम इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे, और इसके बाद इसमें चिकन के पीसेस डालेंगे। हर पीस को अच्छी तरह से मसाला लगाएंगे, अंदर तक जो इसके कट्स हैं उनके अंदर अच्छी तरह से हम मसाला लगाएंगे। और इसको सबको अच्छी तरह मसाला लगाने के बाद मैरिनेट करना बहुत ज़रूरी है। आप मैरिनेट नहीं करेंगे तो चिकन जो है वो अंदर तक सॉफ्ट और अच्छी तरह से कुक नहीं होगी, अंदर से कच्चा रह जाएगा। और मैरिनेट करने के लिए कम से कम 4-5 घंटे आप इसको मैरिनेट करें, और रात भर के लिए मैरिनेट होने के लिए रख दें तो बहुत अच्छा है। लेकिन पकाने से पहले आपको इसको बाहर रखना है 2-3 घंटे, ताकि ये रूम टेम्परेचर पे आ जाए और जो इसकी ठंडक है वो ख़त्म हो जाए। पैन में डालेंगे कुकिंग ऑयल तकरीबन 3-4 खाने के चम्मच। अगर नॉन स्टिक पैन है तो बहुत कम ऑयल में ये बन के तैयार हो जाएंगे। अगर दूसरा पैन है तो थोड़ा सा ऑयल ज़्यादा डाल लीजिएगा। और इसमें हम पीसेस रखेंगे, और जिस साइड पे चिकन टिक्का के जो चिकन के पीसेस हैं उसके जिस साइड पे गोश्त ज़्यादा हो वो वाली साइड नीचे रखिएगा, और जितने पीसेस हमारे पैन में आएंगे उतने हम इसमें डालेंगे। बाकी के पीसेस हम दूसरे पैन में रख लेंगे पकने के लिए। तो साथ साथ हमारा जो है काम हो जाएगा, साथ साथ सारे बन के तैयार हो जाएंगे। और हाई फ्लेम पे हम इनको 4-5 मिनट के लिए पकाएंगे एक साइड पे। हाई फ्लेम पे पकाने का मकसद ये है कि इसमें जो भी एक्स्ट्रा पानी निकलना है वो निकल जाए। और साथ ही मैं दूसरे चूल्हे पे इसके साथ सर्व करने के लिए चावल उबाल रही हूँ। आप चावल के साथ, रोटी के साथ, पराठे के साथ, किसी भी चीज़ के साथ सर्व कर सकते हैं। बहुत ही मज़े के बन के तैयार होंगे। इसके बाद आपको रेस्टोरेंट जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो 4-5 मिनट हमने हाई फ्लेम पे पकाया है। इसके बाद हम इसकी साइड चेंज कर देंगे।
سائڈ چینج کرنے کے بعد ہم اس کو جو ہے دوسری سائڈ سے تھوڑی سی فلیم کم کر دیں گے، تقریباً میڈیم فلیم کر دیں گے، اور دوسری سائڈ سے بھی ہم اس کو 2-3 منٹ کے لیے پکائیں گے. اور دوسرے جو تکے ہیں، دوسرے جو چکن کے پیسز ہیں، میں نے ان کو دوسرے پین میں رکھا ہوا ہے اور ساتھ ساتھ ان کی بھی کوکنگ چل رہی ہے. سارے ہمارے ایک ساتھ بن کے تیار ہو جائیں گے. اور 2-3 منٹ میں نے ان کو بھی میڈیم فلیم پہ دوسری سائڈ سے بھی پکایا ہے، تو جتنا اس میں سے ایکسٹرا پانی نکلنا تھا وہ نکل چکا ہے. اور اگر ہم یہ سٹیپ نہیں کریں گے اور شروع میں ہی اس کو ڈھک دیں گے تو یہ پانی چھوڑ دے گا اور بالکل سالن والی شکل بن جائے گی، آپ کے تکے نہیں بنیں گے، چکن تکہ کا سالن بن جائے گا. اور اوپر سے جو ہمارا میرینیشن بچی ہوئی ہے وہ ڈالیں گے، تھوڑی سی سائڈ میں ڈال دیں گے اور ایک دفعہ اس کو ہلا دیں گے. اور اس کے بعد ہم نے اس کو کیا کرنا ہے کہ ہم نے اس کو ڈھک کے ہلکی آنچ پہ پکانا ہے تقریباً 10-12 منٹ کے لیے. اور بیچ میں ہم نے اس کی سائڈ پلٹنی ہے، ورنہ یہ ایک ہی سائڈ سے جل سکتا ہے، تو بیچ میں ایک آدھ دفعہ اس کی سائڈ چینج کر دیجیے گا. 10-12 منٹ ہم نے ہلکی آنچ پہ ڈھک کے پکایا ہے. اور اس کے بعد ہم کیا کریں گے کہ اس کے جو ہے بیچ میں تھوڑی سی جگہ بنائیں گے اور اس کو ہم دیں گے کوئلے کا دھواں، اس کو باربیکیو ٹچ دیں گے تاکہ اس میں بالکل جو ہے وہ تندور والا فلیور آئے، اوون والا فلیور آئے، جو ریسٹورنٹ سٹائل چکن ٹکا ہوتا ہے اس کا فلیور آئے. اور یہاں پہ میں آپ کو فوائل کی پیالی بنانے کا طریقہ بتا رہی ہوں. اس طرح سے فوائل شیٹ لے لیں، اس کو ڈبل کر لیں اور اس طرح سے کوئی پیالی لے لیں چھوٹے سائز کی، اور اس کے اوپر اس طرح سے کر کے آپ فوائل کی پیالی آرام سے گھر پہ بنا سکتے ہیں اگر آپ کے پاس فوائل کی پیالی موجود نہیں ہے. اگر یہ بھی نہیں ہے، فوائل شیٹ نہیں ہے، تو آپ کوئی سی اسٹیل کی پیالی بھی رکھ سکتے ہیں یا روٹی کا ٹکڑا بھی رکھ سکتے ہیں اور اس کے اوپر اس طرح سے کوئلہ دہکا کے رکھ دیں اور اس کے اوپر سے آئل یا بٹر ڈال دیں اور اس کو کور کر دیں 1 منٹ کے لیے یا 2 منٹ کے لیے، یا جتنا آپ کو اسموک کا فلیور، دھوئیں کا فلیور پسند ہے، کوئلے کا فلیور پسند ہے، اتنی دیر آپ اس کو کور کر کے اس کا اسموک دے دیں. اس کے بعد ہم اس میں سے کوئلہ نکال دیں گے. آپ دیکھ سکتے ہیں کتنے زبردست ہمارے چکن ٹکا جو ہیں وہ بن کے تیار ہوئے ہیں. اور یہ اسٹیپ آپشنل ہے، اس سے جو ہے اچھی سی شائن آ جائے گی. آپ اوپر سے ہلکا سا اولیو آئل لگا سکتے ہیں، بٹر لگا سکتے ہیں اور اس سے بہت اچھی سی شائن آ جائے گی. اور زبردست سے ہمارے جو ہیں چکن ٹکا بن کے تیار ہوئے ہیں. میں آپ کو ابھی توڑ کے بھی دکھاؤں گی. یہ اندر تک اتنے جوسی اور پرفیکٹلی جو ہے بہت اچھی طرح سے اندر سے پکے ہوئے ہیں، بالکل بھی اندر سے کچا نہیں ہوگا. اور میں اس کو املی، دھنیا پودینے کی چٹنی کے ساتھ سرو کر رہی ہوں. اگر آپ کو اس کی ریسیپی چاہیے تو مجھے بتائیے گا، میں آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گی. اس چٹنی کے ساتھ اس کا ٹیسٹ، ذائقہ جو ہے وہ اور زیادہ دوبالا ہو جاتا ہے. بہت ہی مزے کے بنیں گے. چاول کے ساتھ، سلاد کے ساتھ، چٹنی کے ساتھ سرو کریں یا دہی کے رائتے کے ساتھ سرو کریں، جیسے آپ سرو کرنا چاہتے ہیں کریں. روٹی اور پراٹھے کے ساتھ بھی بہت مزے کا لگتا ہے. ابھی میں آپ کو توڑ کے دکھاتی ہوں کہ یہ اندر تک کتنا اچھا پک کے تیار ہوا ہے. بالکل بھی اندر سے کچا نہیں ہوگا اور بہت ہی جوسی اور سافٹ ہوگا. اسی طرح سٹیپ بائی سٹیپ آپ سٹیپس کو فالو کرتے ہوئے بنائیں گے تو آپ کے چکن ٹکا بھی اسی طرح سے بہت ہی زبردست بن کے تیار ہوں گے. ضرور ٹرائی کیجیے گا. اچھا لگے تو لائک کیجیے گا اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.